इमाम अबू दाऊद ने पूरा चैप्टर बांधा है रफल यदैन ना करने का बयान। अब कोई चैप्टर पढ़े तो पता चले ये चैप्टर बांधा किस लिए हुआ है। इस ताबूत में आखिरी कील ठोकने के लिए उन्होंने बाब बांधा पूरा रफल यदैन ना करने का बयान, और 5 हदीसें उसमें लेकर आए। एक पहली हदीस यही जो मैंने बयान कर दी इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 748 नंबर, इसके बाद 749, 750, 751 और 752। अगली 4 रवायतें सैयदना बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से लेकर आए, पहली रवायत के साथ अलग लिखा और अगली 4 रवायतों पर अलग अलग बहस की, और यहां तक कहा कि ये अहले कूफा ने रटा दिए थे अल्फाज इस हदीस में। वो हदीस क्या है बरा बिन आजिब से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की शुरू में हाथ उठाते थे, तो ये तो हम सब मानते हैं। आगे लफ्ज ऐड करवा दिए, उसके बाद दोबारा नहीं उठाते थे, ये तो इब्ने मसूद वाली हदीस में भी नहीं है। तो इमाम दाऊद कहते हैं ये रावी जब जो है ये कूफे के बाहर मिला तो वहां इसने अल्फाज ये ऐड कर लिए, पहले ये नहीं कहता था। और ये अपने जिस उस्ताद से हदीस बयान करता है, 3 शागिर्द और भी बयान करते हैं, वो सिर्फ इतना ही बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करते तो हाथ उठाते थे। तो इसमें कोई झगड़ा है? नमाज शुरू करते तो हाथ उठाते थे, सिर्फ शुरू के अल्फाज भी नहीं, ना दोबारा ना करने, कोई झगड़ा ही नहीं है। तो कहते हैं इमाम दाऊद कहते हैं ये हुआ, 4 रवायतें नकल की और एंड पे जनाब कील क्या ठोका, हादा हदीस लैसा बिसहीह, ये भी हदीस सही नहीं है। 5 रवायतें लिखकर एक एक पर बहस करके ये बाब क्या बांधा, असल में बाब क्या बांधा है, ये तो बेइज्जती की है बाब बांध के असल में। तो मैं इसलिए कहता हूं इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम से बड़ा काम इमाम दाऊद ने किया है। उन्होंने तो इन रवायतों को इस काबिल नहीं समझा कि अपनी किताब में लेके आए, लेकिन इमाम दाऊद ने लिखकर पूरा चैप्टर बना के सजा के जो है ना प्लेट में रख के उम्मत के सामने रखा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 122 अहदीस जमा की हैं, अलग से एक हदीस की किताब लिखी है जो सही सनद से तमाम मुहद्दिसीन ने साबित किया कि उनकी ही किताब है, जैसे कि सही बुखारी, उसका नाम है जुज रफउल यदैन। जुज कहते हैं हदीस की उस किताब को जो सिर्फ एक टॉपिक पे लिखी जाती है। सही बुखारी जो है इसका नाम है अल जामिउस सही, जामिया किताब है सही हदीस की, लेकिन जुज जिसमें सिर्फ एक टॉपिक हो। पॉइंट नंबर 3 कि बाज लोगों का यह दावा है कि रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफुल यदैन मनसूख हो गया था। वो मानते हैं जी हम सैकड़ों हदीस हैं, लेकिन वो पहले करते सन बाद ही खत्म हो गया सी, पहले करते थे बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया। इसमें 3 दलाइल ये पेश करते हैं और वो दलाइल जो है मकड़ी के जाली की तरह है, वो आपको अंदाजा हो जाएगा। पहली ये दलील पेश करते हैं कि जी वो एक हदीस है कि सहाबा किराम अलैहिम रिदवान, एक हदीस है सुन सुना के सुननी, हम पढ़ पढ़ा के सुननी, ये सुन सुना के सुननी। एक हदीस है कि वो बाज मुनाफिकीन जो है वो अपनी बगलों में बुत रखकर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आके नमाज नियत कर लेते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफुल यदैन करते थे ताकि वो बुत गिर जाए। भाइयों वो तो पहले रफुल यदैन में बुत गिर जाएगा, और अगर आप इस तरीके से रफुल यदैन करके करें तो आप पूरी नमाज में ही करते रहेंगे, बुत नहीं गिरेगा। ये हदीस दुनिया की किसी किताब में, हदीस की किताब में बगैर सनद के भी मौजूद हो, ज़ईफ की तो बात ही नहीं मैं कर रहा, बगैर सनद के हदीस की किताब में हम सारे के सारे मामलात जो हैं वो छोड़ने के लिए तैयार हैं। इतना बड़ा चैलेंज है, वरना फिर तौबा करें, अल्लाह से डर जाए, इतने बड़ा जुमला। और इसमें मैं वही बात करूंगा जो बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मेरी तरफ झूठी हदीस मंसूब की वो अपना मुकाम दोज़ख में देख ले, तौबा करे। और सही मुस्लिम में हदीस है, मुकदमे में इमाम मुस्लिम लेकर आए हैं कि सय्यदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा जमाना भी आएगा, और कुर्बे क़यामत के लिए पर्टिकुलर फरमाया कि लोग ऐसी ऐसी हदीसें तुमसे बयान करेंगे जो तुम्हारे अबाओ अजदाद ने भी ना सुनी होंगी, उनसे बचना कहीं वो तुम्हें फितने में मुब्तला करके गुमराह ना कर दें। अबाओ अजदाद से ये नहीं मुराद कि हमारे माँ बाप अगर अनपढ़ हैं, उन्होंने तो कुरान भी नहीं अगर पढ़ा हुआ तो उन्होंने नहीं सुनी होंगी, मुराद यह है कि जो अहले इल्म गुजरे हैं उन्होंने उसको बयान नहीं किया होगा। अगर वो पढ़ेंगे नहीं कुरान हदीस तो अबाओ अजदाद को कहां से पता चलेगा। मुराद ये ऐसी हदीसें होंगी जो कहीं मौजूद ही नहीं होंगी, और उन्हीं में से ये है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी जो थी, क़यामत की निशानियों में से एक जो निशानी थी वो हमें इस हदीस की शक्ल में नजर आ रही है, जो बिल्कुल मंसूब की झूठी, कि मक्के में रफुल यदैन होता था, मदीने में नहीं होता था, वहां बुत रख के आते थे। और हालांकि बुखारी और मुस्लिम में उन रावियों ने इन अहदीस को बयान किया जो फतह मक्का के भी बाद मुसलमान हुए हैं,
جب پورے عرب میں ریولوشن آ چکی تھی, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہولڈ ہو چکا ہوا تھا. اس وقت کسی کی مجال تھی کہ بت رکھ کے آتا, لیکن جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. وہ دیکھ لیں اب آپ, ایڈنگ باندھی ہے رفع الیدین نہ کرنے کا بیان, اور نیچے حدیث کیا لے کر آ رہے ہیں کہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ ایک صحابی نے تیزی کے ساتھ نماز پڑھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر سلام کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا اور پھر کہا کہ نماز دوبارہ پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی, حالانکہ پڑھی ہوئی تھی لیکن بڑی تیزی سے پڑھی. دوسری دفعہ بھی ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا, پھر یہی فرمایا کہ دوبارہ پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. تیسری یا چوتھی دفعہ راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے ریکویسٹ کی کہ مجھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا طریقہ سکھا دیجئے کہ میری غلطی کہاں پر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نماز کا ارادہ کرو تو اچھے طریقے سے وضو کرو, پھر قبلہ رخ ہو کر کھڑے ہو اور اللہ کی تکبیر کہہ کر نماز شروع کرو, اور آسانی سے جو قرآن میسر ہو وہ پڑھو, پھر سکون کے ساتھ رکوع میں جاؤ, پھر رکوع سے کھڑے ہو تو بالکل سیدھے کھڑے ہو جاؤ سکون کے ساتھ, وہی ہاتھ چھوڑ کر ہی کھڑے ہونا ہے قومے میں, حتیٰ کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے, جو ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہتے ہیں. اس کے بعد سکون سے سجدہ کرو, پھر دو سجدوں کے درمیان بھی سکون سے بیٹھو. یعنی وہ تیزی تیزی سے نماز پڑھ رہے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک ایک رکن سکھایا جس میں وہ تیزی کر رہے تھے. پھر دوسرا سجدہ کرو, اس کے بعد بھی سکون سے بیٹھ جاؤ, اور پھر اس کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو. یہ بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی, اور میں نے بخاری کا جو ترک پڑھا وہ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6251 ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی, ڈاکٹر طارق قادری صاحب کہتے ہیں اس میں رفع الیدین کا ذکر ہی کوئی نہیں, لہٰذا طریقے میں ہے ہی کوئی نہیں. تو بھائیو, اس میں تو سبحان ربی العظیم کا بھی ذکر کوئی نہیں ہے, اس میں سبحان ربی الاعلیٰ کا بھی ذکر کوئی نہیں ہے, اس میں التحیات للہ والصلوات والطیبات کا بھی ذکر نہیں, اس میں پہلے رفع الیدین کا بھی ذکر نہیں, وہ بھی منسوخ ہو گیا. جھوٹ کے پاؤں نہیں نہ ہوتے. یہ تو ان کی غلطی ان کو بتائی جا رہی تھی کہ وہ کہاں پر غلطی کر رہے ہیں, وہی غلطی تو ایڈریس کرنی تھی. تو اس کو کہا جاتا ہے عدم ذکر, کہ یہاں پر جس چیز کا ذکر ضروری تھا وہی کیا, باقی کا ذکر عدم ہے. یعنی وہ جس کو ہم کہتے ہیں انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ تو کام کرنے ہی کرنے, لیکن تمہاری یہ غلطی ہے, اس کو دور کرو. یہ روایتیں پیش کرتے ہیں, کہتے ہیں رفع الیدین کا ذکر نہیں, پہلے کا بھی نہیں ہے. اور حالانکہ خود اس حدیث پر عمل نہیں کرتے. اس میں ساتھ ہی موجود ہے کہ دوسرا سجدہ کر کے بھی بیٹھ جاؤ اور پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو. تو اس میں پنجابی میں اس کی ٹرانسلیشن صحیح ہو سکتی ہے, دل بے ایمان تے اجتا ٹیر. اگر دل میں بےایمانی آ جائے نا تو پھر دلائل بہت زیادہ ہے, بیان کرتے جائے. اگر اسی حدیث پر عمل کرنا تھا تو 6251 میں موجود ہے دوسرا سجدہ کر کے بیٹھ کے اٹھو, تو اس طرح کرے نا اس پہ عمل. لیکن وہ نہیں کریں گے, وہ اپنے فرقے کے خلاف بات ہو جائے گی, پھر تو بات کہیں اور نکل جائے گی. تو دل بے ایمان تے اجتا ٹیر, یعنی اگر دل میں بےایمانی ہو تو پھر دلائل بہت سے گھڑے جا سکتے ہیں. اسی طریقے سے بخاری اور مسلم سے ایک اور حدیث پیش کرتے ہیں, اس پہ امام بخاری نے باب باندھا ہوا ہے تکبیرات کا بیان, کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی نماز شروع کرتے تو اللہ اکبر کہتے, رکوع میں جاتے تو اللہ اکبر کہتے, رکوع سے سر اٹھاتے تو سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد کہتے, سجدے میں جاتے تو اللہ اکبر کہتے, سجدے سے سر اٹھاتے تو اللہ اکبر کہتے, دوسرے سجدے میں جاتے تو اللہ اکبر کہتے, کرتے کرتے 22 دفعہ اللہ اکبر کہتے. اینڈ پہ وہ کہتے کہ میں تم سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے واقف ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات تک اس طریقے سے نماز پڑھتے رہے. وہ کہنا دیکھو جی وفات کا بھی ذکر آ گیا, رفع الیدین تھے کوئی نہیں ہے. وہ بتاتے نہیں کانٹیکسٹ کیا ہے. پورا چیپٹر ہے بخاری اور مسلم میں کہ بنو امیہ کے شریر گورنروں نے تکبیرات کہنے کی سنت چھوڑ دی تھی, ان کو ایڈریس کیا تھا سیدنا ابو ہریرہ نے کہ تم تکبیرات نہیں کہتے, کیوں؟ اس میں تو پہلے رفع الیدین کا بھی ذکر کوئی نہیں, تو وہ بھی ختم ہو گیا. پھر اس میں سورۃ الفاتحہ کا ذکر کوئی نہیں, سبحان ربی العظیم کا ذکر کوئی نہیں, سبحان ربی الاعلیٰ کا نہیں. اور مارے بھی بولے بھائی اٹھا کے آ جاتے ہیں, اور یہ حدیث نکال دیجیے انہوں نے بخاری مسلم سے. اور میں کہتا ہوں یہ نکالتے رہے تاکہ ہم ان کے اصلی چہرے لوگوں کو بتاتے رہیں کہ یہ آپ امت کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. تو یہ تکبیرات کا چیپٹر ہے, اس کو سمجھے. فزکس کی ایک کتاب ہے, اس میں ایک ریلیٹیوٹی کا چیپٹر ہوگا, ایک ہوگا گریوٹی کا. اب کوئی کہ جی گریوٹی کا چیپٹر دیکھیں, اس میں ریلیٹیوٹی کہیں نہیں موجود, وہ چیپٹر ہی گریوٹی کا. ریلیٹیوٹی کے چیپٹر میں ریلیٹیوٹی کی باتیں ہوگی, اور نماز کا رفع الیدین پہ پورا چیپٹر الگ سے ہے بخاری اور مسلم میں, اس میں رفع الیدین والی حدیثیں ملیں گی, اس کی طرف نہیں جاتے اور امت کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. میں وہی بات کروں گا, وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, تم جانتے تو ہو. اور تیسری اور آخری دلیل اس کانٹیکسٹ میں جو دیتے ہیں منسوخی پر, یہ بھی زبان زد عام انہوں نے کروا دی ہے. وہ کہتے ہیں جی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو رفع الیدین کرتے ہوئے دیکھا تو کہا کہ سرکش گھوڑوں کی دموں کی طرح ہاتھ نہ اٹھایا کرو, نماز میں سکون کیا کرو. اور یہ حدیث بھی آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کرتے ہیں. یہ حدیث
सही मुस्लिम में भी मौजूद है, सुनन नबी दाऊद में भी मौजूद है, सुनन निसाई में भी मौजूद है, और इसके ऊपर बाब का जरा नाम पढ़ लिया जाए तो आपको समझ आ जाएगी कि इधर भी मौलवी घुस गया। इमामों ने इन पर बाब क्या बांधा है? सलाम के वक्त हाथ उठाने की मुमानियत। रफउल यदैन कहते हैं हाथ उठाने को। हाथ किसी तरीके से भी उठाया जाएगा, अरबी में उसको रफउल यदैन ही कहा जाएगा। चाहे ऐसे उठाता है, कोई ऐसे उठाता है मारने के लिए, रफउल यदैन ही होगा। सलाम फेरते वक्त हाथ उठाने की मुमानियत, यह है चैप्टर का नाम। और हदीस के अंदर 4 तुरुक इमाम मुस्लिम लेकर आए हैं एक ही जगह पर कि जाबिर इब्ने समरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा नमाज पढ़ते थे तो जब नमाज का सलाम फेरने लगते थे तो हम अपने दाएं और बाएं सलाम फेरते हुए अपने भाई को हाथ से इशारा भी करते थे, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, ये हाथ यूं मिलाते थे यूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे मना फरमाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे पता चला? बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपनी सफ़ों को सीधा रखा करो, अल्लाह की कसम तुम्हारा खुशू और खुजू भी मुझ पर पोशीदा नहीं, मैं अपनी पीठ के पीछे भी देखता हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मोजज़ा था कि आपकी यहां पर आंख मुबारक नहीं थी, लेकिन आपको पीठ के पीछे भी 360 डिग्री का विजन नजर आता था। तो आप जब नमाज पढ़ा रहे होते थे तो सहाबा किराम कोई अगर ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो आप फरमाते हैं खुशू खुशू भी मैं देख रहा होता हूं, कोई कितनी दिलचस्पी से नमाज पढ़ रहा है, तो आपको नजर आ रहा होता था। तो वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हमने ये काम शुरू किया, अभी हुजूर ने तो तालीम नहीं फरमाया था, खुद उन्होंने शुरू किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम सरकश घोड़ों की दुमों की मानद हाथ के जरिए इशारा ना करो, तुम्हारे लिए इतना ही काफी है कि हाथ जानों पर रखो, जानों पर।